बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। औसाफ डिजिटल के साथ मैं हूं आपका होस्ट तंजीम नकवी। नाजरीन, आज हम मौजूद हैं ट्रांसजेंडर ज़हरा के घर। इनसे जानते हैं कि क्या ख्वाजा सरा शादी करते हैं, इनकी हुकूमत वक्त से क्या अपील है और ये पुराने वक्तों में बादशाहों के साथ किस तरह की ज़िंदगी गुजारा करते थे। तो ये सब मालूमात जानने के लिए चलते हैं ज़हरा के पास। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं ज़हरा। ये ख्वाजा सरा हैं और इनसे जानते हैं कि मुगलिया दौर में इन लोगों के क्या ठाट बाट होते थे और आज के दौर में इनको किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा है। सबसे पहले तो अस्सलाम वालेकुम ज़हरा, कैसी हैं आप? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी ठीक है भाई, आप सुनाएं, आप ठीक है? मैं भी खैर खैरियत से। मुझे ये बताएं कि सुनने में आता है, जो तारीख़ है ख्वाजा सराओं की, इन बताया जाता है कि जब मुगलिया दौर में बादशाहों का दौर था, ये लोग बादशाहों से बहुत ज़्यादा नज़दीक हुआ करते थे, बादशाहों के ख़ास लोगों में से हुआ करते थे। यानी इनकी इतनी अथॉरिटी होती थी कि ये लोग ज़नान खाने में आने जाने की भी इजाज़त रखते थे। जी असल में पता क्या, जब बादशाह का दौर था तो इन लोगों की इतनी ज़्यादा इज्जत थी। कुछ लोग जो ख्वाजा सरा थे उनके आर्मी के कमांडर भी थे, फिर कुछ ऐसे ख्वाजा सरा थे जो मतलब औरतों में भी जाते थे, मर्दों में भी जाते थे, दोनों जगह पे उनको यूज़ किया जाता था। फिर ऐसे मतलब कि जो अप लेवल पे चले जाते थे, जैसे कोई शहज़ादियाँ हैं, मलका है, तो उनके जो पर्सनल जो उनके साथ होते थे वो भी ख्वाजा सरा होते थे। तो देखिए आजकल के दौर में कहाँ इज़्ज़त रही, वो चीज़ें तो रही नहीं रही ना, ना नौकरी है, कुछ भी नहीं है। आज तो बैगरिंग करने पे मजबूर है ख्वाजा सरा, सिर्फ इसी वजह से, क्योंकि अगर गवर्नमेंट को नज़र करनी चाहिए कि अगर गवर्नमेंट इन चीज़ों को देखेगी ना तो इंशाल्लाह कुछ ना कुछ तो होना चाहिए ना। आते हैं लोग, पूछते हैं मसले मसाइल, हम लोग उनको बताते हैं, लेकिन बाद में होता कुछ नहीं है। बस एंड यहीं पे होता है कि पूछ के चले जाते हैं, बाद में कोई नहीं आता कि हाँ जी आपके लिए नौकरी आ गई है, या आपके लिए कोई अपॉर्चुनिटी, जी फलां एनजीओ है तो उसमें आपके लिए नौकरी आ गई है। कोई भी नहीं बाद में आता। बस ये पहले जो इज़्ज़त थी बादशाहों के दौर में, तो आप देख सकते हैं, आप हिस्ट्री उठा के देखें ख्वाजा सराओं की, तो आपको पता चलेगा कि ख्वाजा सरा कोई काम करते थे, इज़्ज़त का काम करते थे। उसमें उनकी भी इज़्ज़त होती थी। जो नौकरी कर रहे थे वो किसी के महल में थे, किसी शहज़ादी के रूम में थे, किसी वज़ीर के रूम में थे, किसी बादशाह के थे, मतलब इस तरह इनकी इज़्ज़त थी। आज देखें ना, बैगरिंग करने पे ये लोग इसलिए मजबूर है कि इनके पास जो है नौकरी नहीं है। मतलब अब पेट जो है वो तो खाने के लिए मांगेगा ही ना, तो खाने के लिए ज़ाहिर सी बात है, फिर अगर उसको नौकरी नहीं है, उसके पास काम नहीं है, कोई जॉब नहीं देता। अक्सर लोगों के पास होती भी हैं जॉब्स, तो वो शर्मिंदगी से नहीं देते कि लो जी हमारे ऑफिस में ख्वाजा सरा काम करेगा या हमारे घर पे ख्वाजा सरा काम करेगा। ओ खुदा के बंदे, वो भी बादशाह थे ना जिनके घरों पे ये लोग काम करते थे। आजकल उतना पैसा तो नहीं है लोगों के पास जितना उन लोगों के पास था। जैसे उनके ठाठ बाट थे, जैसी उनकी शहाना ज़िंदगी थी, तो वो लोग ख्वाजा सरा को इज़्ज़त देते थे। ज़ारा, मुझे ये बताएं कि जैसे होता है कि ये जो होता है ना ख्वाजा सरा होना, ये अल्लाह की तरफ से होता है, तो इसमें इंसान का कसूर तो नहीं है। जो लोग फिर इसको हिकारत की नज़र से देखते हैं, आप लोगों से मिसबिहेव करते हैं, आप लोग, जाहिर सी बात है, आप लोग यहाँ मजबूर हैं बैगरिंग करने पे और भीख मांगते हैं, नाचते गाते हैं, उसमें जो लोग आपको धुतकारते हैं, आप लोगों के साथ मिसबिहेव करते हैं, उनके बारे में आप क्या मैसेज देना चाहेंगे? अच्छा, मैं उन लोगों को ये मैसेज देना चाहूँगी, देखें ज़रूरी नहीं है कि अकेला जो ख्वाजा सरा है वो ही गलत काम करता है, ठीक है? अब देखिए एक मर्द है, मैं आपसे मिसाल लगा लेती हूँ, आप एक हलाल रिज़्क़ कमा रहे हैं, ठीक है, अपने बहन भाइयों के लिए। हमने ऐसा मर्द भी देखा है जो मस्जिद में कारी है, हाथ में कुरान है और नीचे बच्चों के साथ बुराई कर रहा है। यार उन लोगों को तुम लोग क्यों नहीं सवाल उठाते? हमारे ऊपर ही सवाल उठाया जाता है। एक औरत है वो घर पे बच्चे पाल रही है, वो भी औरत है। एक औरत है वो जो है वो स्टेज परफॉर्म कर रही है, डांसर है, वो भी औरत है। एक औरत है, एक हीरा मंडी में बैठी है, वो प्रोस्टिट्यूशन कर रही है, धंधा कर रही है सरेआम, वो भी औरत है। मतलब ख्वाजा सरा कोई क्यों रखा जाता है? उस औरत को भी रखा जाए ना बीच में, उस मर्द को भी रखा जाए ना। अब मैं ख्वाजा सरा हूँ, मुझे गलत कहने से मैं अकेली गलत हो सकती हूँ? आखिर मेरे पास जो आएगा मर्द मुझे गलत करने के लिए, उसको गलत क्यों नहीं ठहराया जाता? ये जो हमारे कोठे सजते हैं ये मर्दों से सजते, कोई औरतें तो आके सजाती नहीं है हमारे कोठे। मर्द आते हैं तो हमारा कोठा सजदा। अगर हमें कोई गलत कहता है ना तो वो तभी कहते हैं ना, कोई मर्द हमारे पास आए तो हम गलत हो गए जी, ठीक है, तो उस मर्द को क्यों नहीं गलत बोला जाता? बिल्कुल, ताली वाकई दो हाथों से बजती है।
ताली तो दोनों हाथों से बजेगी ना। अगर हम अकेले, हमारे पास कोई नहीं आएगा, हम जितनी मर्जी किसी की मिन्नतें करें कि तुम हमारे पास आओ, वो नहीं आता, तो हमारे कोठे तो बंद हो गए ना, खुद ब खुद हम बंद करने पे मजबूर हो जाएंगे। अच्छा, इन कोठों के खुलने की एक बड़ी वजह ये भी है कि हुकूमत ख्वाजा सराओं का साथ नहीं देती। जी हुकूमत कहती है कि हम इनके लिए इकदामात करेंगे, लेकिन वो सिर्फ बयानों की हद तक होता है। शनाख्ती कार्ड वाला इशू हुआ, कहा कि शनाख्ती कार्ड देंगे सब ख्वाजा सराओं को, तो क्या सारे ख्वाजा सराओं को आईडी कार्ड इशू हो गए हैं? नहीं, आईडी कार्ड के मसले आ रहे हैं, पहले बने हैं बीच में, जितने थोड़े लोगों के बन गए हैं, उसके बाद फिर बंद हो गए हैं ना आईडी कार्ड्स, उन्होंने फिर बंद कर दिए हैं। और उन्होंने इशू रखा है जेंडर का, तो जेंडर की वजह से उन्होंने अभी इशू रखा है और वो बंद किया है। और जो 2018 का हमारा लॉ है ख्वाजा सरा का, तो उसमें लॉ में तो लिखा है कि जो भी बोलेगा मैं ख्वाजा सरा हूँ तो वो ख्वाजा सरा है, मतलब उसकी जेंडर पे कोई भी उंगली नहीं उठाएगा। अब देखिए ना कि अब हम लोग, हमारी जेंडर के ऊपर ही हमेशा उंगली उठती है। अच्छा, इसके अंदर एक बात बताएं मुझे कि ख्वाजा सराओं की ख्वाहिश होती है कि आईडी कार्ड में जो उनकी वल्दियत का खाना होता जी। है, उसके अंदर वो चाहते हैं कि उनके वालिद की जगह उनके गुरु का नाम आए। तो इसमें बताएं कि अक्सर व बेशतर ख्वाजा सरा ये क्यों चाहते हैं, और ख्वाजा सरा की अपने गुरु के साथ किस किस्म की एफिलेशन होती है? देखिए, ख्वाजा सरा इसलिए चाहते हैं कि गुरु का नाम हो, क्योंकि सारी ज़िंदगी एक ख्वाजा सरा जब घर से निकलता है ना, तो वो गुरु कल्चर में आ जाता है, ठीक है। वो जब गुरु के पास आता है ना, तो फिर मतलब सारी ज़िंदगी वो कमाता है तो गुरु के साथ दुख है, तो गुरु के साथ सुख है, तो गुरु के साथ ही उसने रहना होता है। अगर मतलब कि हमारा गुरुओं का आईडी पे नाम आ जाएगा, तो हमें ये होगा उससे कि जो गुरु की जायदाद है, थोड़ी है या ज़्यादा है, उसमें हमारे जो है ना मसले मसाइल कम हो जाएंगे। क्योंकि सारी ज़िंदगी जो हमारे माँ बाप होते हैं ना, जो हमारे बहन भाई, मुश्तरका तौर पे बात करती हूँ, मुझे अल्हम्दुलिल्लाह अपने माँ बाप से कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन मैं मुश्तरका तौर पे बात करती हूँ कि ज़्यादातर ट्रांसजेंडर को जो मसले मसाइल होते हैं ना, वो जायदाद के बहुत ज़्यादा मसले मसाइल होते हैं। कि जैसे ही एक ट्रांसजेंडर जो है वो बूढ़ा होता है, वो मरता है, तो जब मरने तक उसके माँ बाप को उसका याद नहीं होता, जैसे ही वो मरता है तो उसकी जायदाद पे जो है ना वो डाकू बन के फ़ौरन आ जाते हैं कि जी हमें दे दो। तो हम लोग इसलिए कहते हैं कि गुरु का नाम आना चाहिए आईडी के ऊपर, कि पता चल सके कि जो है ना जी ये इसकी औलाद है, ये इन्होंने अडॉप्ट किया हुआ है इसको। तो जैसे अडॉप्शन होती है, इसी तरह ये हमारा जो है ना गुरु कल्चर है। गुरु लोग के साथ हमारा जो है ना तल्ले के एक ऐसा रिलेशन होता है कि माँ बाप से भी बढ़ के, क्योंकि हम जब लोग अपने माँ बाप को छोड़ के आते हैं गुरुओं के पास, तो मतलब हमें सुख मिलता है, तो हम लोग गुरुओं के पास रहते हैं फिर। तो इसलिए हम लोग अपने नाम के साथ अपने गुरु का नाम जोड़ना चाहते हैं कि हमें ये जायदाद और दूसरे तीसरे जो मसले मसाइल हैं, इनसे जो है ना छुटकारा मिल जाएगा। और ये भी बताइएगा कि जब कोई किसी ख्वाजा सरा का गुरु मरता है, तो गुरु की जो जायदाद होती है उसके हकदार कौन होते हैं? जो गुरु की जायदाद होती है ना, उसके हकदार उसके जो चेले होते हैं वही होते हैं। क्योंकि सारी ज़िंदगी एक चेला जो अपना घर छोड़ के आ जाता है गुरु के पास, अगर वो कमाता है तो भी, नहीं कमाता तो भी, वो एक गुरु के पास पूरी ज़िंदगी गुजार देता है। जैसे आपके माँ बाप हैं, ऐसे ही हमारे गुरु होते हैं। क्योंकि आपको भी एंड पे जायदाद वगैरह सब कुछ औलाद के नाम पे कन्वर्ट होता है। तो ऐसे ही हम लोग भी चाहते हैं कि हमारे गुरु का सब कुछ जो सिस्टम है वो चेलों में कन्वर्ट हो। जी। अच्छा, इसके साथ साथ ये बताएं कि अभी रिसेंटली मुल्तान के अंदर एक स्कूल खुला है जो सिर्फ ट्रांसजेंडर्स का है, तो उस पे आप हुकूमत को सराहती हैं कि हुकूमत ने ट्रांसजेंडर्स के लिए ऐसे सोचा? जी देखें, इससे पहले मैंने जो यूनिवर्सिटी देखी है ख्वाजा सरा की, वो मेरे ख्याल से थाईलैंड में है। तो दूसरे नंबर पे पाकिस्तान हमारा आया, जिन्होंने मतलब कि इतनी बड़ी ख्वाजा सरा के लिए ये जो है ना कोशिश की है, और इंशाल्लाह अल्लाह ताला इनको कामयाब करे। जो और अलीशा मैडम है जो उनकी टीचर हैं अभी, वो माशाल्लाह हमारी फ्रेंड भी हैं, वो इस्लामाबाद में भी बड़ा काम करके गई हैं, तो अभी वो मुल्तान शिफ्ट हुई हैं, तो माशाल्लाह उधर भी बहुत अच्छा काम कर रही हैं। हम लोग इस चीज़ पे हुकूमत को अप्रिशिएट करते हैं कि उन्होंने ख्वाजा सरा के लिए ये बहुत अच्छा कदम उठाया है कि अभी ख्वाजा सरा पढ़ेंगे लिखेंगे, जब पढ़े लिखेंगे तो सोसाइटी खुद ब खुद उनको इज़्ज़त देगी। हर अदारे में हमारे ख्वाजा सरा होंगे। जैसे अभी हमारा एक रिसेंटली ख्वाजा सरा है जिसने वकालत की है, ठीक है। ऐसे ही हम लोग चाहते हैं कि हमारे जो ख्वाजा सरा हैं वो जो है ना वो कमिश्नर तक बने। जैसे अभी हमारी एक ट्रांसजेंडर है लुबना,
جو ادھر فیسیلٹی سینٹر ہے اسلام آباد میں وہاں پہ ابھی کام کر رہی ہیں, ان کو ابھی جاب لگی ہے ان کی, لبنہ جی کی, ان کے انٹرویوز بھی چل رہے ہیں مختلف چینلوں پہ. تو اسی طرح ہم لوگ چاہتے ہیں کہ حکومت کام کچھ کر رہی ہے, ابھی شروع ہوئی ہے, اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ جو ہے عمران خان کو ہدایت دے اور وہ کرے ہمارے لیے. چلو کسی کے لیے کیا نہیں کیا, ساری دنیا جو ہے نا ان کے لیے کچھ نہ کچھ کہتی, لیکن ہم ان کے لیے کہتے دعا گو ہیں کہ انہوں نے ہمارے لیے کچھ کرنے کی کوشش کی ہے. اور ہم موجودہ حکومت سے یہ بھی کہتے ہیں کہ پلیز ہمارے اوپر ایسی نظر کرے جیسے ملتان میں جو اسکول بنا ہے آگے نیکسٹ یونیورسٹیاں بنائیں. اسکول لیول کی پڑھائی جو ہے نا کچھ لوگوں نے کی ہوئی ہے, یونیورسٹی لیول میں جب ہم لوگ جائیں گے, کالج میں جائیں گے, تو پھر انشاءاللہ پڑھائی جو ہے نا وہ اچھے لیول میں چلی جائے گی. کیا موازنہ کرتی ہیں آپ باقی حکومتوں میں اور عمران خان کی حکومت میں کہ وہ آپ کے لیے کس قدر کام کر رہے ہیں؟ دیکھیں ہماری جو ہے نا پچھلی حکومتیں تھیں ان میں صرف ہم ناچ رہے تھے, جو بات سچ ہے وہ سچ ہے. پچھلی حکومتوں میں ہم صرف ناچ رہے تھے, بیگرنگ کر رہے تھے, پراسٹیٹیوشن کر رہے تھے, تو اور وائلیشن بھی اس وقت بہت زیادہ ہو رہے تھے. کبھی کہیں پہ قتل ہو رہا تھا, کہیں پہ کسی کے بال کاٹے جا رہے تھے, کہیں پہ کسی خواجہ سرا کے ٹکڑے کیے جا رہے تھے. اور ہم اس وجہ سے عمران خان جی کو, اس حکومت کو اپریشیٹ کرتے کہ اس میں آ کے بہت کم ہو گیا, مطلب ہو رہا ہے, یہ نہیں کہ ختم ہو گیا جی, مطلب کوئی قانون آ گیا جی خواجہ سرا کو مارا جائے گا تو یہ لا ہوگا اس پہ, تو اگر خواجہ سرا قتل ہوتا ہے تو اس پہ یہ ہوگا, پیسے لے کے چھوڑ دیا جاتا ہے. ناظرین اس میں بات ایک ایڈ کروں گا کہ خواجہ سرا بھی عمران خان کی حکومت سے مطمئن ہیں, لیکن کچھ لوگ ہیں جو عمران خان کو متواتر کرٹیسائز کر رہے ہیں اور عمران خان کی جتنی بھی وہ جس بھی چیز کے اندر ترقی کی منازل طے کرتے ہیں ان پہ صرف تنقید کرتے ہیں. آپ مجھے یہ بتائیں کہ حکومت وقت سے آپ کیا چاہتی ہیں کہ سرکاری نوکریاں جو ہوتی ہیں ان کے اندر بھی خواجہ سراؤں کا کوٹا ہونا چاہیے؟ جی میں چاہتی ہوں کہ میں حکومت وقت سے اپیل کرتی ہوں کہ ان کو ہر جتنے بھی گورنمنٹ کے ادارے ہیں ان میں سب میں جو ہے نا ان کے جو ہے نا جابس آنے چاہیے. اگر حکومت اتنا نہیں کر سکتی کم از کم ان کے لیے کوئی اسٹالز جو ہیں وہ الاؤ کر دے. دیکھیں میں ایکٹیوسٹ ہوں, میرے ساتھ اتنے زیادہ 200-250 ٹرانسجینڈر ہیں ہمارے ساتھ, جو مطلب بیگرنگ کرنے پہ مجبور ہے, جن لوگوں کو بیچاروں کو پکڑا جاتا ہے. میں کہتی ہوں تھوڑی سی نرمی کی جائے. پیٹ کہاں سے پالیں گے, جس کے پاس نوکری نہیں ہے وہ پیٹ کہاں سے پالے گا؟ اگر وہ بیگرنگ نہیں کرے گا وہ اس سے بھی برا کام کرے گا, پراسٹیٹیوشن. تو پراسٹیٹیوشن اس سے بھی بری چیز ہے. تو دیکھیں میں حکومت سے یہ اپیل کروں گی کہ تھوڑی سی نرمی کی جائے. اگر ہمیں جابس دیں گے تو ہم انشاءاللہ کریں گے. اور ہمارے میں ایسے لوگ بھی ہیں جو بہت ایجوکیٹڈ ہیں, جیسے ہم مثال دیتے ہیں نایاب ہے, علیشہ ہے, لبنہ شاہ ہے, جو مطلب جابس کر رہی ہیں اس ٹائم گورنمنٹ کے اداروں میں بیٹھی ہوئی ہیں. تو ہم لوگ یہ چاہتے ہیں کہ سب کے لیے ایسا آ جائے, کوئی ایسا سسٹم ہو کہ اگر گورنمنٹ نوکریاں نہیں ہیں تو ان کے لیے جیسے مختلف مرکز ہیں ان میں اسٹال مل جائیں ان کو, وہ اپنا جو ہے نا روزگار کما سکیں. لیکن جب تک یہ چیزیں نہیں ہوتی تو میں حکومت سے اپیل کرتی ہوں کہ پلیز ٹرانسجینڈر پہ تھوڑی سی نرمی کی جائے, کہ کیونکہ وہ پیٹ پالنے کے لیے یہ سب کچھ کر رہے ہیں. اچھا زہرا مجھے یہ بتائیں کہ بیچ میں 1-2 لوگوں نے خواجہ سراؤں سے شادی کی ہے, تو وہ شادیوں کا سلسلہ کیسے رکا؟ کون لوگ آگے آئے جنہوں نے اس ریت کو ختم کیا؟ یہ ہم ہی لوگ ہیں, ہم لوگوں نے آواز اٹھائی, ہم نے جلوس نکالے, ہم نے عوام سے اپیل کی کہ ہم لوگ اسلامی ملک سے ہیں اور ہم لوگ جو ہمارا اسلام ہے وہ ہمیں اجازت نہیں دیتا. تو ٹرانسجینڈر نے ہماری بات مانی, سنی ہماری بات. زہرا مجھے یہ بتائیں کہ نارملی جب کوئی خواجہ سرا کسی گھر میں پیدا ہوتا ہے تو گھر والوں کے لیے وہ بےزتی کا باعث ہوتا ہے, گھر والے اس کو نکال دیتے ہیں. تو آپ کے کیس میں بھی ایسا ہی ہوا یا آپ کی جو سٹوری ہے وہ کچھ ڈیفرینٹ تھی؟ اصل میں میری سٹوری تھوڑی سی ڈیفرنٹ ہے, کیونکہ میں ایک پڑھی لکھی فیملی سے ہوں, تو انہوں نے تو مجھے ایکسیپٹ کیا. لیکن جو ہمارے 99% ہے, میرے ایک کے گھر پہ جانے سے کچھ نہیں ہوتا. اگر 100 میں سے 99% جو لوگ ہیں نا وہ دکھی ہیں, ان کو نکال دیا جاتا ہے. بہن بھائی ذلیل کرتے ہیں, پھر ان کے محلے دار ذلیل کرتے ہیں, پھر اینڈ پہ وہ بیچارہ خواجہ سرانا اپنے ماں باپ بہن بھائیوں کی عزت دیکھ کے نا باہر نکل ہی آتا ہے بیچارہ, کہ چلو میرے جانے سے شاید میرے ماں باپ کی یا بہن بھائیوں کی عزت رہ جائے. تو اگر کوئی ہمیں ایکسیپٹ کرتا بھی ہے نا تو ہمارے جو ہے نا باہر کے لوگ, جو محلے دار اور آگے پیچھے والے جو لوگ ہیں نا, یہ ایکسیپٹ نہیں کرنے دیتے. تو اس وجہ سے نا مجبوری سے پھر خواجہ سرا باہر آ جاتا ہے اپنے ماں باپ کو دیکھ کے, بہن بھائیوں کو دیکھ کے, ورنہ کون کسی کا ماں باپ کون نکالتا ہے اپنی اولاد کو.
تو جب ہمیں سمجھ آتی ہے نا، جب ہم تھوڑا سمجھ میں آتے ہیں، ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جی میں خواجہ سرا ہوں، میں گھر سے تھوڑا ڈیفرنٹ ہوں، میری وجہ سے میرے بہن بھائیوں کو باتیں ہو رہی ہیں جی آپ کے گھر میں تو ایک خواجہ سرا ہے، تو اس وجہ سے پھر ہم لوگ خود ہی باہر نکل آتے ہیں۔ آپ لوگ شادیاں کرتے ہیں یا ساری زندگی ایسے ہی گزار دیتے ہیں؟ نہیں، ہماری کوئی شادی نہیں ہوتی، ہمارا جو سیلیبریشن ہوتا ہے ہماری ایک برتھ ڈے ہوتی ہے، آپ نے اکثر دیکھا ہوگا یوٹیوب پہ بھی، ہماری سالگرہ جو ہوتی ہیں وہی ہمارا سب کچھ ہوتا ہے، سیلیبریشن بھی وہی ہوتا ہے، ہماری شادیاں بھی وہی ہوتی ہیں کہ جس میں ہم سہیلیاں اکٹھی ہوتی ہیں اور رات کو ہم ڈانس کرتی ہیں، ایک دوسرے کو انعام دیتی ہیں، بس یہی ہماری خوشی ہوتی ہے۔ ہماری کوئی شادی نہیں اور نہ ہی ہم کرنا چاہتے ہیں، ہم اسلامی ملک میں رہتے ہیں، ہم اسلام جو ہے وہ دین ہمارا جو ہے ہمارا اجازت نہیں دیتا یہ تیسری دنیا کو، تو اللہ تعالیٰ نے مرد اور عورت کا جوڑا بنایا، تو ہم اللہ کی کسی بھی بات کے جو ہے نا خلاف نہیں جا سکتے اور انشاءاللہ جائیں گے بھی نہیں۔ یہاں کی گرمی سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ خواجہ سرا کس قدر کسمہ پرسی کی زندگی گزار رہے ہیں۔ یہ حکومت وقت سے اپیل کرتے ہیں کہ ان کے ساتھ نرمی کی جائے، سرکاری نوکریوں میں ان کے لیے کوٹا مختص کیا جائے، ان کو کانٹریکٹ پر نہ رکھا جائے، ان کو پراپر نوکری دی جائے جو کہ سرکاری ہو اور مستقل ہو۔ زہرا، لوگوں کو کیا میسیج دیں گی کہ وہ خواجہ سراؤں کے ساتھ کس قسم کا رویہ رکھیں، کیونکہ ان کی دعا میں بھی بہت اثر ہوتا ہے، ان کی بد دعا میں بھی بہت اثر ہوتا ہے؟ میں لوگوں کو یہ کہنا چاہوں گی کہ جیسے آپ لوگ کسی کے بچے ہو، آپ لوگوں کو اللہ نے پیدا کیا ہے، ایسے ہی ہم لوگ بھی اللہ تعالیٰ کی پیدا کی ہوئی مخلوق ہے، اس میں کوئی ہمارا قصور نہیں ہے، ہمیں اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہے اور آپ لوگوں کو چاہیے کہ ہماری عزت کرے۔ اور میں چاہتی ہوں کہ میں دنیا کو یہ پیغام دینا چاہتی ہوں کہ تم لوگ ہمیں ہٹ کرنا چھوڑ دو، خدا کے لیے میری اپیل ہے تم لوگوں سے۔ یہ بہت پہلے ہی بہت زیادہ پسا ہوا طبقہ ہے یار، پہلے یہ لوگ بہت ٹینشنوں میں رہتے ہیں، پہلے یہ اپنی بہت مشکل سے زندگی گزار رہے ہیں، اور ہمیں بہت پڑھے لکھے لوگ جو ہے نا وہ عزت دے رہے ہیں، جیسے یہ آج صاف چینل والے ہمارے پاس آئے ہماری آواز بننے کے لیے، ان کا بہت بہت شکریہ، بہت بہت مہربانی۔ آج کل پڑھے لکھے لوگ ہماری عزت کر رہے ہیں، تو عام کمیونٹی کو بھی چاہیے کہ ہماری وہ عزت کرے، ہماری دعا بد دعا سے ڈرے، کیونکہ ہمارا خدا کے سوا کوئی نہیں ہوتا، اور جس کا خدا کے سوا کوئی نہیں ہوتا نا تو اس کی اللہ تعالیٰ بہت جلدی سنتا ہے، اور ہمارا اللہ کے سوا کوئی نہیں ہے۔ ہم لوگ ایک سائیڈ پہ بیٹھے ہوئے تو پھر بھی تم لوگ عزت نہیں کرتے ہو، ہم لوگ آپ کی خوشیوں میں شامل ہوتے ہیں، ہم لوگ آپ کو کبھی غم نہیں دیتے، ہم لوگ آپ کو دعا دیتے، اور ہماری دعا لیجئے۔ تو ناظرین، یہ تھی ہمارے ساتھ زہرا اور یہ تھی ان کی کہانی۔ یہ عمران خان کی حکومت سے اور ان کے اقدامات سے بہت زیادہ سہمت ہیں، اور یہ لوگوں سے گزارش کرتی ہیں کہ لوگ ان کے ساتھ اچھے اخلاق سے بات کریں، کیونکہ خواجہ سرا ہونا خدا کی طرف سے ہے، یہ کوئی بھی ہو سکتا ہے، تو ہمیں بحیثیت انسان ان کی قدر کرنی چاہیے، ان کی عزت کرنی چاہیے۔ یہ تھا آج کا ہمارا بلاگ جو ہم نے زہرا کے ساتھ کیا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔